अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गरीबान में मतीउल्लाह जान। आज गरीबान मज़ीद चाक हो गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ के लिए मुश्किलात में JIT रिपोर्ट के बाद मज़ीद इजाफ़ा हो गया है। अगर पहले 5 रुकनी बेंच के फ़ैसले से अफाका नहीं हुआ था तो ये रिपोर्ट JIT की ये मज़ीद संगीन सिफारशात के साथ सामने आई है और ये कहा गया है कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ और उनके अहल खाना, जिसमें मरीम नवाज़ शरीफ, हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ भी शामिल हैं, उनकी ज़राए आमदन और उनके जो असासे हैं वो आपस में मुताबिकत नहीं रखते। और JIT की ये सिफारिश है कि इनके मामलात NAB के हवाले किए जाएँ, क्योंकि NAB के कानून के तहत इदारे के पास ये अख्तियार है कि आमदन और असासाजात अगर आपस में मुमासलत नहीं रखते, एक दूसरे के मुताबिक नहीं हैं, तो फिर ये एक मामला है जिसमें NAB जो है तहकीकात कर सकता है। 256 सफ़हात पर मुश्तमिल ये रिपोर्ट, इसमें कुछ नए इंकशाफात भी हैं, नए शवाहिद भी हैं। और आज सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच, जिसकी सरबराही जस्टिस एजाज अफसल कर रहे थे, उन्होंने तकरीबन ये 256 सफ़हात पर मुश्तमिल ये समरी रिपोर्ट, यानी एक वॉल्यूम सिर्फ 256 सफ़हात पे है। वैसे इसी तरह के तकरीबन 11 दूसरे वॉल्यूम भी हैं जिनमें हर मामले के ऊपर तफसील से तमाम तकरीबन 28 गवाहान के बयानात भी दर्ज हैं, वो उनमें शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने आज नोटिस जारी किया है और ये तकरीबन 12 ऐसी किताबें जो हैं वो पब्लिक कर दी हैं, फ़रीक़ैन को दे दी हैं। तहरीक इंसाफ को भी ये रिपोर्ट मिल गई है और हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून को और दूसरे फ़रीक़ैन को भी ये रिपोर्ट मिल गई है। 7 दिनों का टाइम दिया है। 17 तारीख को सुप्रीम कोर्ट दोबारा समाअत करेगी, जिस दौरान मुस्लिम लीग नून के भी वकील पेश होंगे, तहरीक इंसाफ के वकील भी पेश होंगे और दूसरे वकला भी पेश होकर इस रिपोर्ट के ऊपर अपनी अपनी राय देंगे। और इस रिपोर्ट के अंदर जो नई मालूमात हैं उनकी मैं चंद हाईलाइट्स अगर आपको बता दूं कि कुछ मामलात के ऊपर, जैसे कि जो अहम दस्तावेज़ात मंजर आम पे आए हैं उसके मुताबिक नेल्सन और निस्कोल की बेनिफिशियल मालिका मरीम नवाज़, उनके मरीम नवाज़ के होने की तस्दीक हुई है। वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ जो हैं वो FCE कैपिटल के चेयरमैन होने की भी उनकी तस्दीक हुई है। मुत्तहदा अरब अमारात की वज़ारत इंसाफ ने तस्दीक की और जवाब दहंदगान ने सुप्रीम कोर्ट में ख़रीद व फ़रोख्त के जाली दस्तावेज़ात पेश किए, ये भी JIT की रिपोर्ट में कहा गया है। बरतानवी माहिरीन के मुताबिक जो जवाब दहंदगान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश करदा ट्रस्ट दस्तावेज़ात में जालसाजी की और तब्दीली की। फिर उसके बाद गल्फ़ स्टील मिल्स के हवाले से JIT ने ये कहा है कि गल्फ़ स्टील मिल्स से मुतल्लिक़ शरीफ ख़ानदान के बयानात में तज़ाद हैं और गल्फ़ ममालिक से हासिल दस्तावेज़ात से वाज़े होता है कि गल्फ़ स्टील मिल्स से मुतल्लिक़ जवाब दहंदगान का मौक़िफ़ गैर मुसद्दक़ा, बेवज़न और बज़ाहिर मन घड़त है। बयानात से लगता है कि गल्फ़ स्टील मिल्स की फ़रोख्त से हासिल रकम कभी भी जद्दा, कतर या लंदन पहुँची नहीं। फिर लंदन फ़्लैटों की मलकियत, जो कि एक बड़ा बुनियादी मामला था, और उस हवाले से JIT ने यह कहा है कि ब्रिटिश वर्जन आइलैंड के अटॉर्नी जनरल से हासिल दस्तावेज़ात बिला शक ये साबित करती हैं कि मरीम नवाज़ 2012 में लंदन फ़्लैटों की कंपनियों के नेल्सन और नेल्सन की बेनिफिशियल मालिका थी। मरीम नवाज़ ने कभी भी अपने टैक्स गोशवारों में इन जायदादों का जिक्र नहीं किया। फिर लंदन जायदाद की मिल्कियत के हवाले से मज़ीद JIT ने कहा है कि नवाज़ शरीफ का फ़्लैट नंबर 16 में वाहिद रिहायशी होना उनके इस फ्लैट का वाहिद फ़ायदा उठाने वाला साबित करता है, यानी वो बेनिफिशरी रहे हैं, फ़्लैट नंबर 16 में रहते रहे और कोई और दूसरा ये फ़्लैट इस्तेमाल नहीं करता रहा। जहाँ तक कब्ज़े का ताल्लुक़ है, नवाज़ शरीफ ही उस फ्लैट के बज़ाहिर पोजेशन में थे। 1999 में लंदन फ़्लैटों की मिल्कियत शरीफ ख़ानदान के पास थी। बहुत इम्कान है कि इसमें नवाज़ शरीफ भी शामिल थे। ये JIT की रिपोर्ट में कहा गया, बहुत इम्कान है कि नवाज़ शरीफ भी उस मिल्कियत में शामिल थे। 1999 में असानी ख़ानदान का लंदन फ़्लैटों या नेल्सन से कोई ताल्लुक़ साबित नहीं हुआ। दस्तावेज़ात और बैरून मुल्क हुकाम और माहिरीन ने साबित किया है कि मरीम नवाज़ शरीफ ही नेल्सन और लंदन फ़्लैटों की मालिका थी। आखिर में वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ के हवाले से जो नया इंकशाफ सामने आया है, इसके मुताबिक इस कंपनी से हैवी मेटल इस्टेब्लिशमेंट नामी एक कंपनी थी। इस कंपनी से हासिल रकूम बतौर तोहफ़ा नवाज़ शरीफ वसूल नहीं कर सकते थे और बड़ी तादाद में 3 साल तक तकरीबन ये रकूम बतौर तोहफ़ा जो है वो उनको आती रही। ये तोहफ़ा नहीं बल्कि बाकायदगी से हासिल शुदा रकूम की
ترسیل لگتی تھی یا آمدنی کی ترسیل لگتی تھی، اور آخر میں نیب نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ یہ تمام معاملہ جو ہے اہل خانہ کا، شریف خاندان کا، یہ نیب اس میں تحقیق کر سکتی ہے۔ یہ سفارش ہے جو سپریم کورٹ کو کی گئی ہے، اور سپریم کورٹ جے آئی ٹی کی کسی سفارش کی پابند نہیں ہے، اس نے اپنا فیصلہ دینا ہے۔ اس لیے تمام فریقین سے دوبارہ اس نئے ایویڈنس کے اوپر جو ہے وہ دلائل دینے کے لیے انہیں وقت دیا گیا، اور اب 17 تاریخ کو مزید اس کے اوپر سماعت ہوگی۔ میں مہمانوں کا تعارف کراتا چلوں۔ آج جو ہمیں جوائن کر رہے ہیں ایڈوکیٹ فیصل چودھری ہیں، جو وکیل ہیں سپریم کورٹ میں اور اس معاملے میں بھی تحریک انصاف کی معاونت کرتے رہے ہیں، اور بیرسٹر شعیب رزاق ہیں، ماہر قانون ہیں، اور ہمیں لاہور سے جوائن کیا ہے ملک احمد خان، ترجمان پنجاب حکومت، مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے۔ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو میں ملک احمد خان صاحب آپ کی طرف ہی جاؤں گا۔ ملک صاحب، آپ کی پارٹی نے تو یہ رپورٹ مسترد کر دی ہے، اور بلکہ اس کو پی ٹی آئی کی رپورٹ کہا ہے، جے آئی ٹی کی رپورٹ کو، مگر کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ اس میں جو نئے انکشافات ہوئے ہیں یا جو دستاویزات میں جعلسازی کے جو انکشافات ہوئے ہیں وہ انتہائی سنگین ہیں؟ تو آپ کی پارٹی جو ہے کیسے ایک ایسی رپورٹ کو مسترد کر سکتی ہے کہ جس جے آئی ٹی کے سامنے آپ کے لیڈر، آپ کے وزیر اعظم بھی پیش ہوئے، تمام لوگ پیش ہوئے، اور آپ آج اسے ایک پی ٹی آئی کی رپورٹ کہہ رہے ہیں؟ یہ کیسے لوگ آپ پہ یقین کریں گے؟ شکریہ مطیع اللہ صاحب۔ دیکھیں، اس میں جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ بھی جب یہ رپورٹ سبمٹ ہو گئی تو اس کو بھی ہم ایویلویٹ کر رہے ہیں، اور اس کے جتنے بھی کنٹینٹس ہیں تو یہ اس کے مراحل میں سے ایک مرحلہ ہوگا کہ سپریم کورٹ کے سامنے اس کے کنٹینٹس کو، اس کے مندرجات کو نگیٹ کرنے کا حق قانونی طور پہ جن لوگوں کے خلاف یہ رپورٹ ہے ان کو یہ حق حاصل ہوگا۔ تو بھی یہ جو بھی ایلیگیشنز اس پوری انویسٹیگیشن میں لیول ہوئے ہیں تو ان کی صحت کیا ہے، وہ کس ڈاکومنٹ پر بیسڈ ہے، کس ایویڈنس پر بیسڈ ہے، تو ان سارے ڈاکومنٹس کو اور ایویڈنسز کو دیکھنے کے بعد ایک ایک پیرا کا پیرا وائز رپلائی آئے گا۔ تو پھر یہ بحث کھلے گی کہ جو سپریم کورٹ کے سامنے وکلا کو دلائل پیش کرنے کا بھی موقع ملے گا، وکلا اپنی اسسٹنٹ سپریم کورٹ کو پرووائڈ کریں گے۔ تو پھر یہ ابھی تو یہ اس رپورٹ کے اوپر کافی سارے تحفظات ہیں، اور یہی ہمارا موقف تھا۔ مگر جو پارٹی نے مسترد کر دیا اس رپورٹ کو، یہ بغیر پڑھے کر دیا ہے تفصیل سے؟ نہیں، دیکھیں، یہ اس کی دو چیزیں نا۔ ایک تو پریما فیشا ہے، اس کو جو رپورٹ کی کنکلوسیو پارٹ ہے، جو کنکلوژن انہوں نے لکھی ہے، اس کے اوپر سے تو 3-4 بڑی آبجیکشنیبل چیزیں ہیں، جس میں ایک لیٹر ہے جو منسٹری آف جسٹس کا لیٹر ہے، وہ جو نریٹو دیا گیا وہ اس کے بالکل برعکس لیٹر ہے۔ کسی جگہ پر سٹیٹمنٹ میں طارق شفیع کے 2 سٹیٹمنٹس تھے، جن کے اندر ایک میں تو واضح طور پہ بتا رہے تھے کہ کوئی بینکنگ چینلز یوز نہیں کیے گئے۔ تو اگر یہ بینکنگ چینلز کی بیس پر وہ یہ ڈیٹیل لے کر آگئے کہ جی اس دور میں کوئی ایسی بینکنگ ٹرانزیکشن نہیں ہوئی، اور اس لیٹر کو بنیاد بنا کے پوری انہوں نے ان کے موقف کو مسترد کر دیا، تو اسی طرح کی باتیں جب یہ پیرا وائز کنٹینٹس کے رپلائی کے اندر آئیں گی تو ڈیٹیل کے ساتھ ان کے اوپر بات ہوگی۔ تو کس ڈاکومنٹ پر بیس کیا گیا ہے، اس کی کیا وہاں پر ریلیونس ہے، یا کوئی ہائپوتھیٹیکل ازمپشنز پر ہے، تو یہ ساری بنیادی باتیں طے ہوں گی۔ جی مگر ملک صاحب، یہ وزیر اعظم نواز شریف صاحب بھی جو ہیں ایک کمپنی کے وہ چیئرمین جو ہیں وہ نکلے ہیں، اور اس کمپنی کے سربراہی جو ہے انہوں نے کبھی ظاہر نہیں کی۔ یہ ایف زی ای کیپٹل جو ہے، اس کے چیئرمین وزیر اعظم نواز شریف رہے ہیں، اور یہ بھی کافی ایک نئی معلومات ہیں۔ دیکھیں تو نا، یہ میں نے آپ سے عرض کی کہ ابھی اس ڈاکومنٹ کو، کیونکہ ایک بڑا ڈیٹیل ڈاکومنٹ ہے، آج رپورٹ سبمٹ ہوئی ہے، تو ابھی اس کے اوپر کوئی سپیکولیٹو کوئی اس کی کوئی بات کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ اگر انہوں نے یہ الیج کیا ہے تو obviously اس کے جواب میں جو پرائم منسٹر کی طرف سے جواب اس کا آئے گا، وہ اس میں دیکھنا ضروری ہوگا کہ پرائم منسٹر اس کے جواب میں کیا کہتے ہیں، اور اگر پرائم منسٹر اس کو ڈینائی کرتے ہیں تو کن فیکٹس اور کن ڈاکومنٹس کی بنیاد پر ڈینائی کرتے ہیں، اور جے آئی ٹی نے جو ان کی ملکیت ظاہر کی ہے تو کس ڈاکومنٹ کی بنیاد پر کی۔ ٹھیک ہے، اب 12 کتابیں ہیں اور ہر کتاب 200-250 صفحات پر مشتمل ہے، ان ساروں کا آپ پیرا وائز جواب دیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو سپریم کورٹ اتنا ٹائم دے دے کہ آپ کا جواب پہلے رسیو کرے اور پھر اس کو پڑھ بھی لے۔ فیصل چودھری صاحب، سب سے پہلے تو لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کی طرف سے ایک انیشیٹو لیا گیا، وزیر اعظم کو بظاہر ان کو فوکس کیا گیا، کیا اس رپورٹ میں لندن فلیٹس کے ساتھ
कोई साबित हुआ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का ताल्लुक या उनकी मिल्कियत, बज़ाहिर लंदन फ्लैट के हवाले से तो JIT रिपोर्ट कह रही है कि वो मरियम नवाज शरीफ की साबित होगी, मगर फिर मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब का ताल्लुक कैसे साबित हुआ, इस रिपोर्ट में क्या ऐसी चीज़ आई? ये बड़ी सतही बात है मतीउल्लाह, मामला बहुत आगे चला गया है। मामला डिस्क्वालिफिकेशन से आगे जल के परजरी पे चला गया है, सुप्रीम कोर्ट से धोखाधड़ी और झूठ बोलने पे चला गया है, और क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशंस पे चला गया है। इसमें नवाज शरीफ के ऊपर क्या इसमें नवाज ये शरीफ पे, बताएं जैसे अभी आप पूछ रहे थे पंजाब गवर्नमेंट के तर्जुमान अहमद मलिक साहब से कि FZE के वो मालिक थे, ये बात उन्होंने कभी डिस्क्लोज नहीं की। इसके अलावा नवाज शरीफ साहब को जो फाइंडिंग आई है उनके खिलाफ मतीउल्लाह, वो ये है कि उनकी आमदनी और उनके असासे आपस में मेल नहीं खाते, और उसमें उनकी जो असासे हैं वो उनकी आमदनी से बहुत ज़्यादा हैं, और वो जो गिफ्ट रिसीव करते रहे हुसैन से, वो इनफैक्ट गिफ्ट नहीं है, वो उनकी बिजनेस का प्रॉफिट या उनका हिस्सा है जो उनको मिलता रहा है। और उन्होंने ये भी कहा है कि जब, ये तो बिल्कुल ऑब्वियस बात है कि लंदन फ्लैट्स जिस दौर में 2012 के जिक्र बेनिफिशियल ओनर और वो सारा मामला 93 में जब ये खरीदे गए हैं, तो इन बच्चों के तो शनाख्ती कार्ड भी नहीं थे। नहीं, अब मुझे JIT रिपोर्ट में लंदन फ्लैट की मिल्कियत के हवाले से आया है कि मरियम नवाज उसकी बेनिफिशियल ओनर है, मगर वो भी 2012 के हवाले से आया है। 1992-93 में शरीफ खानदान की मिल्कियत के हवाले से JIT रिपोर्ट में क्या है? देखें, ये जो तमाम JIT की रिपोर्ट है, जो फाइंडिंग है, इसमें नवाज शरीफ साहब और उनके तीनों बच्चों के ऊपर ये साबित हो चुका है कि उन्होंने जो डॉक्यूमेंट्स अपने डिफेंस में पेश की हैं वो भी फ्रॉड है। नहीं, नवाज शरीफ साहब ने ऐसा कौन सा डॉक्यूमेंट पेश किया? हुसैन नवाज शरीफ ने किया। हाँ, नवाज शरीफ साहब के बारे में मेरा सवाल है। तो नहीं, नवाज शरीफ साहब के बारे में क्या चीज सामने आई है? उन्होंने छुपाए हैं, उन्होंने कौम से झूठ बोला है, उन्होंने अपने असाजात जो उनके ऊपर तो इसका मतलब ये हुआ कि नवाज शरीफ के खिलाफ जो अब नया केस बन सकता है, ये वो केस है जो नए केसेस, ठीक है, वो केसेस हैं जो नैब जो है ये पनामा स्कैंडल से पहले भी कर सकती थी, और पनामा स्कैंडल का इन नए केसेस से कोई ताल्लुक नहीं है। असासों और आमदनी का इशू है, लंदन फ्लैट से कोई ताल्लुक नवाज शरीफ का नहीं निकला। नहीं, इतना आसान नहीं है कि जी उसका नवाज शरीफ का हर ताल्लुक लंदन फ्लैट से इसमें क्या है? JIT में किधर? JIT रिपोर्ट में ये सब कुछ लिखा हुआ है। फाइंडिंग्स आप पढ़े, फाइंडिंग्स में आपको पढ़े, कंक्लूजन्स में पढ़े, और हर सवाल की एक अलग से कंक्लूजन है, ठीक है। और JIT रिपोर्ट पे जैसे मैंने आपको ये कहा है कि 10 वॉल्यूम्स हैं, अगर आपके पास वो जब वॉल्यूम्स आ जाएंगे, देखिए ये फाइनल, ये मेरे पास समरी है, ये समरी फाइनल रिकमेंडेशन, वॉल्यूम्स जब आएंगे तो आपकी तमाम सवालात जो है सेटिस्फाई होंगे। ठीक है, लेकिन JIT ने जो खुलासा निकाला है ये वो निचोड़ है। नवाज शरीफ साहब का जो खुलासा निकला है कि उन्होंने अपनी आमदनी और जरिया को, और अब जो उनके असाजात हैं उन पे वो अपना उनको साबित नहीं कर सकते। मतलब करप्शन के नए मुकदमे बनेंगे ना, इसके पनामा स्कैंडल से कोई ताल्लुक नहीं है। पनामा स्कैंडल से तो ये यहाँ हुआ ही नहीं। नवाज शरीफ का क्या अभी तक इसमें? नवाज शरीफ के बच्चों के ऊपर 2012 में अगर वो बेनिफिशियल ओनर थी, उन्होंने 12 का तो माना पहले भी, ठीक है, 2012 में, 2006 के बाद से मान रहे हैं, 2014 में भी है, 2014 में भी है, ठीक है, कैप्टन सफदर पे भी इसकी लेकिन वो लंदन फ्लैटों का जो है के खिलाफ भी आई है। बिल्कुल सही है। देखिए लंदन फ्लैट्स जो है वो इनकी मलकियत है, ये साबित हो चुका। इसके अलावा बेशुमार करप्शन के, अब वो बात तो पीछे रह गई, हम बहुत आगे निकल गए। अच्छा, बात वो बहुत आगे, देखिए अब तो पनामा स्कैंडल से आगे निकल गए। डिस्क्वालिफिकेशन, पनामा के रिजल्ट में डिस्क्वालिफिकेशन के बाद नवाज शरीफ साहब के ऊपर और उनकी फैमिली के ऊपर जो है वो अब क्रिमिनल चार्जेस के तहत मुकदमा जो है वो कायम है। ठीक, शोएब रज़ाक साहब, आप समझते हैं कि इस JIT रिपोर्ट में पनामा स्कैंडल के हवाले से, लंदन फ्लैट स्कैंडल के हवाले से जो अभी तक सामने चीज़ें आई हैं, नवाज शरीफ को बाकायदा मालिक साबित कर दिया गया है कि वो लंदन के फ्लैटों के मालिक थे? मती भाई, दो बातें। दिस इज़ द एक्सटेंशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट की जो पिटिशन, सुप्रीम कोर्ट में सबमिशन की गई और सुप्रीम कोर्ट में बुरी सबमिशन हुई, साबित नहीं कर सके कि पैसे किस तरह इन्होंने जनरेट किए, किस तरह ये बाहर लेके गए और ये प्रॉपर्टियाँ किस तरह नहीं। फिर JIT बनी, JIT ने ये कंफर्म कर दिया कि इन्होंने कोई एविडेंस हमें नहीं दी कि पैसे पाकिस्तान से जनरेट किए, टैक्स नहीं दिया, बाहर निकाले, ठीक है। तो जो सुप्रीम कोर्ट की एप्रीहेंशन थी कि दे हैव फेल्ड टू कन्विंस द सुप्रीम कोर्ट कि इन्होंने अपने ज़राए साबित करने, ये इन्होंने पैसे कहाँ से लाए, उसकी कंफर्मेशन JIT ने कर दी कि JIT ने भी कह दिया जी 60 दिनों में इन्होंने हमें कोई ऐसा सबूत नहीं दिया
جس میں یہ بات آیا ہو کہ انہوں نے پیسے پاکستان میں جنریٹ کیے, پاکستان سے باہر لے کے گئے, اور یہ وہ اثاثہ جات ہیں جو وہ نون ریسورسز ہیں ان کے مطابقت بھی نہیں رکھتے. ٹھیک ہے, تو جو سپریم کورٹ کے 3 ججز کو تھوڑی بہت یہ اپریہنشن تھی کہ ان کو ایک موقع اور دیا جائے جے آئی ٹی کے ذریعے, اور جے آئی ٹی ان کو ایک فارمل اور انفارمل پروسیجر کے تحت ان کو انویسٹیگیٹ کرے, وہ اپریہنشن درست ثابت ہوئی. وہ درست ثابت ہوگی. تو اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر سپریم کورٹ کے 5 ججز میں سے 3 ججز کو اپریہنشن تھی اور وہ اپریہنشن اس جے آئی ٹی رپورٹ میں وہ درست ثابت ہوئی اور یہ ایویڈنس نہیں پروڈیوس کر سکے اپنی ڈیفنس میں, تو کیا اب یہ معاملہ نیب کو جائے گا یا سپریم کورٹ از خود فیصلہ دے سکتی ہے نواز شریف کے خلاف؟ یہ ایک سوال ہے. یہ تو پریروگیٹو سپریم کورٹ یہ پریروگیٹو نہیں, مجھے یہ مت بتائیں کہ کس کا کیا پریروگیٹو ہے, یہ بتائیں کہ قانوناً سپریم کورٹ کو کیا کرنا چاہیے. دیکھیں قانوناً دیکھیں نا 184(3) کو جب آپ نے ایڈمٹ کیا, ٹھیک ہے, سال آپ نے ٹرائل چلایا, نہیں یہ ٹرائل نہیں کہہ سکتے, یہ ٹرائل نہیں تھا, پیرا 4 تھا وہ. لیٹ می شفتا جسٹ ٹو چلیں میں ایک چھوٹی سی بریک لیتا ہوں, واپس پھر آتے ہیں. ایک وقفے کے بعد سوال یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ جو ہے اس ان تمام نئے یا پرانے دستاویزی ثبوت اور اس کنکلوژن کے بعد از خود کوئی فیصلہ کرے گی یا یہ معاملہ فردر ٹرائل کے لیے بھیجے. جدید پروب میں جو معاملات سامنے آئے ہیں, جو دستاویزات سامنے آئے ہیں, جو سفارشات سامنے آئی ہیں, کیا اس کے بعد سپریم کورٹ از خود ہی نواز شریف کے مستقبل کا فیصلہ کرے گی یا پھر یہ معاملہ ٹرائل کے لیے نیب, ایف آئی اے یا دوسری عدالتوں میں بھیج سکتی ہے؟ یہ سوال ہے شعیب رزاق صاحب. کیا سپریم کورٹ اب اس اضافی معلومات اور ڈاکومنٹس کی بیس پہ از خود بھی وہ فیصلہ دے سکتی ہے جو پہلے 2 ججوں نے دیا تھا؟ اچھا, پہلے 2 ججوں کا فیصلہ یہ تھا کہ صادق اور امین نہیں رہے, ٹھیک ہے, آن دی بیسس آف دا اویلیبل ایویڈنس. اب سپریم کورٹ کا بھی مینڈیٹ اسی حد تک ہے. جہاں تک آپ ریفر کر رہے ہیں نا کہ میٹر جائے گا نیب کو, تو دیٹ از اے کرمنل ایشو, کہ کرمنل کیس کو ان کو جے آئی ٹی تو یہی کہہ رہی ہے کہ نیب کا کیس بنتا ہے, نیب کا بنتا ہے, بچوں پہ بنتا ہے. لیکن ایز فار ایز اس 184(3) کی اپنی جو ریسٹرکشن کا تعلق ہے آن دی بیسس آف اویلیبل ایویڈنس, دیکھیں کیوں کہا گیا تھا کہ جے آئی ٹی کی جائے. جے آئی ٹی بنا دی گئی, اس میں 2 مہینے کے لیے انویسٹیگیشن ہوئی. اس میں اگر جے آئی ٹی کا ویو یہ ہے کہ دے ہیو فیلڈ ٹو کنونس اس, جو بھی ایشو ہے, اب سپریم کورٹ کے پاس یہ میٹر گیا ہے آن دی بیسس آف دس. اس میں وہ صادق اور امین نہیں رہے, ناٹ آن دی بیسس آف کہ جی ان کے جو فنڈز ہیں, جو ریسورسز ہیں, اس سے زیادہ ان کے پاس انکم ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے اپنے ایسٹس ہائیڈ کیے ہیں, دے ہیو لائڈ بیفور دا کورٹ, پرجری کا ذکر کر رہے تھے, ڈاکومنٹس میں چینجز کا بھی ہے, تو سپریم کورٹ اس حد تک کہ 62-63 کی حد تک کہ صادق اور امین نہیں رہے, ڈکلیریشن دے سکتی ہے کہ جناب یہ صادق اور امین نہیں رہے اور یہ ڈسکوالیفائی ہو گئے. جہاں تک تعلق ہے ان پہ کرمنل کیسز کا, تو دین دے ریفر دا میٹر ٹو نیب فار دا فردر کرمنل ایکٹیویٹیز. دیٹس اے پوائنٹ. ملک احمد خان صاحب, صادق اور امین ہونے یا نہ ہونے کے حوالے سے سپریم کورٹ کو یہ اختیار ہے 184(3) کے تحت. بیرسٹر شعیب رزاق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کو صادق اور امین نہ ہونے کا ایک سرٹیفکیٹ دے سکتی ہے. تو آپ جو ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر براہ راست سپریم کورٹ ایسا کرتی ہے تو سپریم کورٹ کے فیصلوں کے تو آپ نے خود کیا پابند ہیں؟ اچھا دیکھیے مطیع اللہ, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ مقدمہ, جیسے اس کو ایک لیگل ٹرمینالوجی میں کیس آف فرسٹ امپریشن کے, جب سپریم کورٹ 184(3) میں جہاں پر سی پی سی کا اطلاق ہونا تھا, اس کی جو آؤٹ کم ہے وہ کرمنل پروسیجر کوڈ کی آؤٹ کم آ رہی ہے. تو اس پر تو کچھ باتیں دیکھنی پڑیں گی کہ جب یہ اپنی نوعیت کا پہلا مقدمہ ہے اور اس کی کوئی پریسیڈنس یا نظائر پہلے نہیں ملتے, تو فردر سپریم کورٹ کیا اڈاپٹ کرتی ہے طریقہ کار. وہ اپنی ججمنٹ میں کچھ چیزیں پہلے لکھ چکی ہے, کیا وہیں تک اس ججمنٹ کے اندر جو لکھی گئی چیزیں تھیں سپریم کورٹ کی سیٹسفیکشن تک جے آئی ٹی کی جو رپورٹ آئی ہے, اور جب اس جے آئی ٹی کی رپورٹ نے سبمٹ ہونے کے بعد کچھ ایسے مراحل سے گزرنا ہے جس میں رسپونڈنٹ کو موقع ملنا ہے کہ ان کو نگیٹ کرے, اور اگر وہ نگیٹ کرتے ہوئے کچھ اپنی کاؤنٹر ایویڈنس, کیونکہ ہمارا اعتراض کیا ہے, ابھی تک جتنی بات پہلے فیصل کر رہے تھے, کیونکہ یہ obviously ان کا ایک پولیٹیکل اینگل بھی ہے, ان کا حق ہے کہ یہ چیزوں کو پولیٹیکل اینگل سے بھی بیان کریں, لیکن I have full trust in him کہ یہ ایک اچھے لیگل جورسٹ بھی ہیں اور ایک اچھی ان کی لیگل ٹریننگ بھی ہے. تو کیا یہ مناسب ہوگا کہ جب آپ ایک مقدمہ عدالت کے اندر لے کر جائیں تو اس مقدمے کی جو آپ کی رائٹس ہیں
उनको आप अलाउ ना करें कि वो किस तरीके से उनको आके सामने लाके बात कर सकते हैं उस पर। अच्छा, एक बात ये भी जरूरी है कि जो कंटेंट्स इस वक्त जेआईटी लेकर आई है, तो जेआईटी ने अपनी इन्वेस्टिगेशन की बुनियाद पर वो कॉर्पोरेट वेल कैसे लिफ्ट किए हैं, किस कानून के तहत लिफ्ट किए हैं, हम पूछना चाहते हैं। वी वुड लव टू सी दैट, हम इंटरेस्टेड हैं इसमें। कॉर्पोरेट, अच्छा, जो उनकी मलकियत का मामला है, तो मलकियत के मामले में वो कौन सी एविडेंस है कि जो हुसैन खुद कह रहे हैं उससे हटकर इन्होंने ये दी है कि 2006 से पहले इनकी ये एविडेंस मौजूद है। अच्छा, ये भी हम देखना चाहेंगे कि वो जो कंपनीज लॉ के तहत लिफ्टिंग ऑफ दैट वेल कहां पर फ्रॉड अलेज किया गया है, किस कोर्ट की डिक्री के साथ उस फ्रॉड को अलेज करके, मिस अप्रोप्रिएशन को अलेज करके इन्होंने किसी दूसरे मुल्क की जुरिस्डिक्शन में जाके वो कॉर्पोरेट वेल लिफ्ट किया है। तो इसमें अभी पॉलिटिकल तो बात होगी ऑब्वियसली। ये अगर पीटीआई की कैंपेन, पूरा नैरेटिव इसी एंटी करप्शन कैंपेन पर है, तो मुस्लिम लीग नून भी एक सियासी जमात है जो इनसे एक बहुत बड़ी अक्सरियत में है, वो हर लिहाज से अपना मुकदमा सियासी बुनियादों पर भी लड़ लेगी, लेकिन लीगल क्वेश्चंस तो अब राइज करेंगे। और पहले जो प्राइम मिनिस्टर ने अपनी जुरिस्डिक्शन के पॉइंट पर उन्होंने लेट गो किया, हम उस वक्त भी इसके नाकिद थे कि मत करें। अगर लीगल रेमेडीज को एग्जॉस्ट किए बगैर छोड़ दिया जाए तो उसके रिपरकशंस आते हैं, उसके लॉसेस एक्यूमुलेट करते हैं। आप समझते हैं वो गलती थी? आप समझते हैं वो गलती थी जो पहले आपने जुरिस्डिक्शन को चैलेंज किया? जी, मैं आपको एक बात कहूं, देखें, इंसाफ का मकसद जो प्रोसीजर प्रोवाइड किया जाता है और जो जुरिस्डिक्शंस के क्वेश्चंस पार्लियामेंट स्टैट्यूट के अंदर इंश्राइन करती है, उसका मकसद यही होता है कि इंसाफ अपने पूरे मराहिल से गुजर कर होता हुआ नजर आए, कहीं पर कोई ज्यादती ना हो जाए। अभी क्या प्राइम मिनिस्टर को सिर्फ इसी चीज का विक्टिम बनाएं कि वो पब्लिक मोरालिटी के क्वेश्चन पर उन्होंने जुरिस्डिक्शन को चैलेंज नहीं किया कि मुझे विंडिकेट होना चाहिए? अभी जेआईटी की रिपोर्ट ने एक थ्रेडबेयर एग्जामिनेशन से गुजरना है, उस पर फैसल कोर्ट में अपने दलाइल देंगे, हमें इनकी कॉम्पिटेंस का पता है, इज अ गुड कॉम्पिटेंट लॉयर। करें थ्रैश आउट, बताएं कि ये बातें जो हैं दुरुस्त हैं और ये उसके मुताबिक अपना मुकदमा लेकर जाएं। हमारे तो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो तहफ़्फ़ुज़ात हम सुप्रीम कोर्ट तक लेकर गए एज एन अक्यूज्ड पर्सन। हमारे अपने जो राइट्स इसमें इन्फ्रिंज हो रहे थे वो भी बताए गए, लेकिन इन सारी बातों ने भी कुछ मराहिल से गुजर कर आगे जाना है। और अगर सुप्रीम कोर्ट उसके बाद जो फैसला करेगी, हमें मुकम्मल यकीन है कि जेआईटी की जैसी भी अगर कोई मैलिस हम एट्रीब्यूट कर रहे हैं तो साबित करेंगे, कोर्ट के अंदर साबित करेंगे। जी ठीक है फैसल चौधरी साहब, बज़ाहिर तो जेआईटी की रिपोर्ट, इसकी एविडेंशियरी वैल्यू क्या है? देखें, अगर सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला देना है नाअहली का, तो ये जेआईटी की रिपोर्ट जो है इसकी कोई एविडेंशियरी वैल्यू तो होगी। और इस एविडेंस को, अब इस एविडेंस के ऊपर दलाइल सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट ये भी तो कह सकती है कि जेआईटी ने जो एविडेंस कलेक्ट किया है और जो जेआईटी की सिफारिशात हैं उनमें आपस में ही मुताबिकत नहीं है, और इसलिए जेआईटी की रिपोर्ट को मुस्तरद भी किया जा सकता है। क्या सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार नहीं है? देखिए, बात यह है कि जो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स आती हैं उन पे हमेशा जो एक्यूज्ड होते हैं वो कभी भी ट्रस्ट नहीं करते, उनका मुस्तरद उनकी तरफ से होना ना होना मैटर, और जो मुखालिफ होते हैं वो हमेशा एतबार करते हैं। प्रोसिक्यूशन जो है वो, और इसका आप अपने आप को प्रोसिक्यूशन कह रहे हैं, इसीलिए जजेस होते हैं। इसीलिए जजेस होते हैं। जब देखिए ना, दो पार्टीज होती हैं तो तीसरा जो फ्रीक जज है, मानी ये इख्तियार तो है सुप्रीम कोर्ट को इसको मुस्तरद कर के पास बिल्कुल इख्तियार है। सुप्रीम कोर्ट का ये भी इख्तियार है कि इस जेआईटी की रिपोर्ट पे मिनवान तस्लीम करते हुए अपनी कार्रवाई करे, या इसमें से कुछ हिस्सों को ले ले, कुछ को ना ले। देखिए नहीं, हाँ देखिए, इसमें दो चीज़ें हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या करना है, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ऑफ द कोर्ट है 20/4/2017 का, उसमें जेआईटी का एक प्रव्यू है पैराग्राफ नंबर 3 में। जेआईटी के प्रव्यू में डिस्क्वालिफिकेशन फॉल नहीं करती। वो जो डिक्लेरेशन है डिस्क्वालिफिकेशन से मुतालिक, वो प्योरली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का प्रेरोगेटिव है अंडर द लॉ। ये कोई पहले एमपीज नहीं हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं है नवाज शरीफ साहब या दूसरे, जिनके खिलाफ ऐसी फाइंडिंग आएगी। महमूद अख्तर नकवी केस एक बहुत बड़ा मशहूर केस है जिसमें डुअल सिटीजन के ऊपर तकरीबन 30 के करीब जो है एमपीज को फारिग किया गया। उसमें प्रोविंशियल असेंबली के भी थे और नेशनल, और ये वो थे जिन्होंने तस्लीम किया था कि उसके बाद उनसे गलती हुई है, जिन्होंने इकरार किया था। उसके बाद फेक डिग्री केस था, देखिए ना, उसमें भी सबूत आ गए, एडमिटेड उसमें सबूत आ गए। अब बाकी बातों को अगर आप एक साइड पे रखें, उसमें डिस्प्यूट नहीं था। अब एक बात साइड जो सबसे इंपॉर्टेंट, मतलब लेट मी कंप्लीट एंड देन यू मे आस्क व्हाटएवर यू वांट टू, बट इफ यू अलाउ टू कंप्लीट, क्योंकि जब बीच में बोलते हैं तो फिर मसला। जी आप बोलें। इशू ये है कि जो बाकी चीज़ों को अगर आप एक साइड पे रखते हैं,
जो सामने आई है, पर्जरी की बात है, फोर्ज डॉक्यूमेंट्स की बात है, ये कोई मामूली बात नहीं है. वी आर टॉकिंग अबाउट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, जहाँ पे एक आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात, पता नहीं शायद आप करेंगे आगे जाके, या मैं अभी उसको रेफर करना चाहता हूँ, वो है वॉल्यूम नंबर 10, म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के तहत जो डॉक्यूमेंट्स क्रिएट किए गए हैं. अब कानून क्या कहता है कि डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो की डिक्लेरेशन जो है, डिस्क्वालीफाई करना जो है वो क्रिमिनल प्रोसीडिंग से डिफरेंट है. अगर आप डिस्क्वालीफाई करेंगे एमपीओ, उसके बाद अगर उनको सजा देनी है तो उसके खिलाफ इलेक्शन लॉज के अंदर भी एक क्लॉज मौजूद है और पाकिस्तान के क्रिमिनल लॉज भी मौजूद है. जिस तरह से 194 के तहत क्रिमिनल कंप्लेंट दायर की जाती है, बहुत सारे लोग अभी भी अपील में वो जो वो एम पी से वो फाइल करें, डुअल जो फेक एंड फोर्ज डिग्रीज हैं. क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जो अदालतों के पास मामला जाता है, उनको डिस्क्वालीफाई किया जाता है. हाइडिंग ऑफ एसेट पे आप इसी साल में या पिछले साल में बेशुमार केस लॉ आया है. क्या होता है कि उनको डिस्क्वालीफाई करने के बाद उनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स का आगाज भी किया जाता है. यहाँ पे ये जो कहा गया, अब मैं आपको बताऊं कि नहीं, वॉल्यूम 10 में क्या है? वॉल्यूम 10 में वो विद होल्ड किया गया है विद द ऑर्डर ऑफ द कोर्ट. उसमें ये कहा गया कि म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के तहत कुछ डॉक्यूमेंट्स एक्वायर किए गए हैं बैरूनी जुरिस्डिक्शन से. जो ये इसमें 4 चीजें जो लिखी हैं, जो अगर आप समरी ऑफ द इन्वेस्टिगेशन को जब स्टार्ट करते हैं, उसमें है कि कंफर्मेशन ऑफ बेनिफिशियल ओनरशिप ऑफ मरियम नवाज साहब ऑफ बीवीआई कंपनीज, नेमली नीलसन एंटरप्राइजेज है, नेस्कल का है, फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन एनजी जो एफआईए है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड का, वो वॉल्यूम 5 में है. कंफर्मेशन ऑफ chairmanship of Mia Mohammad Nawaz Sharif in offshore company, namely FZE Capital UAE, Jebel Ali. Confirmation of fictitious sale purchase agreement submitted to honorable court by the respondents by the Ministry of Justice UAE. Submission of falsified tempered declaration of trust by the respondents in the Supreme Court. बात यह है कि अगर तो ट्रायल और ये चीज़ें साबित करने की बात है तो फिर तो ये नैब या किसी ऐसी ट्रायल में जाएगा, उसमें क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चलेंगी. एज फार एज द डिस्क्वालिफिकेशन इज कंसर्न, मेरी ओपिनियन ये है कि सुप्रीम कोर्ट अपने उस डॉक्यूमेंट्स में जो प्रीवियस ऑर्डर है. अच्छा, एक और भी एक दिलचस्प बात है, अब मुझे पता मैं थोड़ा टाइम ले रहा हूँ, आई कट इट शॉर्ट. ना तो ये जीआईटी जब बनी, मिठाइयाँ भी बांटी गई, सही है, ना तो उसको चैलेंज किया गया फॉर्मेशन को, ना ऑर्डर ऑफ द कोर्ट को चैलेंज किया. फिर जब पावर्स इनको अवार्ड हुई 5 मई को, उस ऑर्डर को भी चैलेंज नहीं किया गया रिव्यू के लिए कि जी इसमें. सबसे बड़ा जो मसला पैदा हुआ जब उन्होंने बुला के इंटरव्यूज किए जीआईटी को के ऊपर जो भी मामला, और फिर जो सारा जिसका आज सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिए, एक बहुत बड़े ग्रुप को कंटेम्प्ट का भी नोटिस हुआ, इनके बंदों को भी कंटेम्प्ट का नोटिस. सो बात ये होती है कि मतलब ये लीगल हम हवाले से और उसके आइनी और कानूनी कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं. बैरिस्टर शोएब रज़ाक साहब, ये जब प्रोसेस हो रहा था जीआईटी का, इस दौरान बहुत से एतराज़ात हुक्मरान जमात की तरफ से उठाए गए, हुसैन नवाज की तरफ से उठाए गए, जिस तरह के व्हाट्सएप कॉल का जिक्र हुआ कि खुफिया तरीके से अफसरान को डाला गया, फिर अफसरान के ऊपर तहस्सुबात के इल्ज़ामात लगाए गए, फिर उसके बाद पिक्चर लीक की गई, और अब लेटली तो अब खुफिया इदारे जो एजेंसीज उनके लोगों के भी बीच में शमूलियत पे एतराज़ जो है वो सामने लाए जा रहे हैं, और उसके बाद बहुत से मामलात. तो क्या ये तमाम एतराज़ात जो इस प्रोसेस के दौरान होते रहे, या किसी भी तरह जीआईटी की कानूनी हैसियत या उनकी इस रिपोर्ट के ऊपर कोई शकूक व शुबात कानूनी तौर पे पैदा कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते मती भाई. हुआ ये है कि सुप्रीम कोर्ट के पास मैंडेट था टू अपॉइंट जीआईटी के मेंबर्स. अब उस पर ये कहना कि जी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये फ़ोन आया, सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट का मैंडेट था ना, सुप्रीम कोर्ट ने खुद अपॉइंट करना. तो ओपन कोर्ट में एक चीज हो रही है तो फिर व्हाट्सएप कॉल पे सवाल तो हो सकता है मेरे भाई. अगर ओपन कोर्ट में लिखवा देते ऑर्डर जैसे दूसरे जज करते, मैं कह रहा हूं व्हाट्सएप कॉल की क्यों जरूरत पड़ती है रजिस्ट्रार को? इट्स नॉट वेरी इंपॉर्टेंट. वेरी इंपॉर्टेंट भी नहीं है और ये कोई इतना इम्प्रॉपर भी नहीं है. वैसे एतराज नहीं उठाया. मैं उस पर इजाजत दें तो मैं बोलता हूँ. सुप्रीम कोर्ट में सादी बात कर रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट का मैंडेट था टू अपॉइंट, और उन्होंने उसको एक्सरसाइज किया. ठीक है, चाहे करवा के किसी से किया या खुद Whatever, किया, उनकी मर्जी है. रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का हिस्सा है ना, सुप्रीम कोर्ट का हिस्सा है. उसने कहा कि जी आप व्हाट्सएप कॉल करने में कोई इससे क्यों बात ही नहीं है ना, नॉर्मल भी कर देता, कोई मसला नहीं है. मतलब सुप्रीम कोर्ट का मैंडेट है. देखिए मेरे पास मैंडेट आप है, ये तो कह रहे हैं कि इन एतराजात से जीआईटी की इस क्रेडिबिलिटी पे कोई असर नहीं पड़ सकता. मतलब पूरी बात कर लो जी. सुप्रीम कोर्ट का मैंडेट है टू अपॉइंट, उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता. किसी ने फोन किया नहीं किया, इट डजंट मैटर एनीमोर. ठीक है. दूसरी बात ये है, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई. उन्हें कहा गया भाई ये 13 सवालों के जवाब दो.
ٹھیک ہے. سال سے تم سے جواب مانگ رہے ہیں. سپریم کورٹ نے 184(3) میں 2 ججز نے کہا کہ ہم نے پتہ چل گیا کہ دے ہیو فیلڈ ٹو کنونس اس. 3 ججز نے کہا کہ جی ان کو ایک موقع اور دے دو. ٹھیک ہے, تو وہی ایکسٹینشن, کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی. برڈن آف پروف واز آن دیم ٹو پروو کہ یہ پیسے ہمارے ہیں اور ہم نے قانونی طریقے سے کمائے ہیں اور یہ ہمارے ریسورسز کے مطابقت ہے ان کے ساتھ. تو سپریم کورٹ نے کہا کہ جی آپ انویسٹیگیشن نہیں ہو رہی, جے آئی ٹی نے کوئی انویسٹیگیشن نہیں کی. انہوں نے کہا کہ جی آپ ہمیں بتائیں کہ یہ ان سوالوں کے جواب کیا. وہ سوال بھی سپریم کورٹ نے دیا. چلیں اب دوسری بات یہ بتائیں کہ پہلی بار ملک کی تاریخ میں ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کی طرف سے بنائی گئی جے آئی ٹی میں فوج کے خفیہ اداروں کو شامل کیا گیا, سویلین خفیہ اداروں کو نکال کے باہر کیا گیا براہ راست. تو کیا یہ غیر معمولی قسم کا فیصلہ نہیں تھا ایسی تشکیل جے آئی ٹی کی؟ آئی ایس آئی اور ایم آئی کے افسران, سرونگ افسران کو بٹھا کے, دیکھیں نا, کیا یہ غیر معمولی بات دس ہیز بین ڈیسائیڈڈ بائی دی سپریم کورٹ آف پاکستان. ٹھیک ہے, سپریم کورٹ یہ بھی کر سکتی ہے. بالکل کر سکتی ہے نا. سپریم کورٹ اپنی سپریم کورٹ نے انصاف کرنا ہے نا, تو انہوں نے کچھ لوگوں کو اپوائنٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, فیصل نے بڑی اچھی بات کی کہ جب سپریم جے آئی ٹی آئی تو یہ مٹھائیاں بانٹنے میں لگ پڑے. دے کوڈ ہیو سیڈ کہ جی آئی ٹی نہیں بن سکتی. 184(3) کے تحت آپ اس پہ آبجیکشن ریز کر دیتے کہ یہ ریٹ جورسڈکشن میں آپ کس لمیٹیشن تک جا رہے ہیں. دے ہیو ناٹ ریزڈ اٹ. جی ملک صاحب, ملک احمد خان صاحب, بہت سارے اعتراضات تو آپ لوگوں کی طرف سے اٹھائے گئے جی, مگر ان کا فائدہ کوئی نہیں ہے اس طرح کے اعتراضات کو سامنے کرنا. نہیں, یہ دونوں اصحاب کا کہنا اپنی جگہ پر ایک موقف, ان کا اپنی ایک رائے ہے, لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ دا پرسن ان کوسچن وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہے. اب جب یہ سوال اٹھا کہ ان کا پاناما کی یہ ریولیشنز ہوئی تو انہوں نے خود جب کہا کہ میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں اور میری جو بھی اس میں حقائق جاننا چاہتے ہیں جانیں, تو پھر 184(3) میں انہوں نے جورسڈکشن گو کہ ہماری رائے تھی کہ چیلنج ہونی چاہیے, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو آفر کیا کہ میں ہر سوال کا جواب ٹو دا بیسٹ آف مائی ایبلٹی دیتا ہوں. اچھا, پھر اگر وہ جوابات سپریم کورٹ نے اپنی کچھ انہیرنٹ انکیپیسیٹیشنز جو کہ ٹرائل نہیں کر سکتی, 184(3) کے اندر کچھ چیزوں کے اوپر سپریم کورٹ کچھ فیکچوئل کنٹروورسیز کو ریزالو نہیں کر سکتی, تو سپریم کورٹ نے جے آئی ٹی پہ وہ جو مائنورٹی ججمنٹ کا بار بار ذکر کیا جاتا ہے اس کے ساتھ بہت ساری باتیں جڑی ہوئی ہیں, ان کو چھوڑ دیتے ہیں. اگر اس پر آپ کریں گے آپ کے پاس اتنا وقت نہیں اور وہ بحث کسی اور طرف آپ کی چلیں. اب تو میجارٹی بھی آ جائے گی. یہ بتائیں نا, جو آپ لوگوں نے اعتراضات کیے تھے ان اعتراضات کا آپ کو کوئی قانونی طور پہ کوئی فائدہ ہو سکتا ہے؟ ان میں کوئی وزن تھا؟ نہیں, دیکھیں مطلب اب جو معاملہ ہے رپورٹ کے آنے کے بعد وہ بحث اپنی جگہ پر رہ گئی, کیونکہ چیزیں سپریم کورٹ کے جن آرٹیکلز کا ہمارے باقی دوست حوالہ دیتے ہیں اس کے ساتھ آرٹیکل 191 کا بھی حوالہ دینا چاہیے کہ چیزیں پرسکرائبڈ مینر میں ہی ہو سکتی ہیں. ادر دین پرسکرائبڈ مینر جو چیزیں ہوں گی وہ ان لافل, ان کانسٹیٹیوشنل ہوں گی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین کے اندر لکھا ہے کہ جو چیزیں ہونی ہیں وہ آئین اور قانون میں درج طریقہ کار کے مطابق ہونی چاہیے, واٹس ایپ کال کے ذریعے. ایگزیکٹلی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دیکھیں, ہم تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کیس آف فرسٹ امپریشن ہے. سوال وہی ہے بیسیکلی. سوری, سوال یہی ہے کہ جو چیزیں آئین میں لکھا ہے کہ قانون اور آئین کے طریقہ کار کے مطابق ہوگی ہر چیز, مطلب جو واٹس ایپ کال ہے یا دوسرے معاملات ہیں یہ چیزیں ایسے نہیں ہونی چاہیے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں یا کچھ اور؟ نہیں, میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو چیزیں پرسکرائبڈ مینر میں نہیں ہوں گی ان کے اوپر سوالات تو اٹھیں گے. صحیح. اگر ایک سپریم کورٹ کی نارمل اگر پریکٹس یہ انہوں نے اپنے سپریم کورٹ رولز اینڈ آرڈرز کے اندر لکھا ہوا ہے کہ واٹس ایپ کالز کے ذریعے کچھ چیزیں کانسٹیٹیوٹ ہوتی ہیں تو کوئی اعتراض نہیں کرتے, لیکن اگر وہ چیزیں اب ایک اور سوال عام قانونی نقطہ ہے اس میں ہونی چاہیے. ملک صاحب, عام قانونی نقطہ ہے, پاناما اسکینڈل آیا تو ایک سیاسی مطالبہ کیا گیا اپوزیشن سے کہ وزیر اعظم استعفیٰ دیں, استعفیٰ نہیں دیا. پھر 5 ججوں کے بینچ میں سے 2 ججوں نے وزیر اعظم کو نااہل قرار دیا, ایک نے تو گاڈ فادر اور پھر بعد میں سسیلین مافیا والا بھی آیا. استعفے کا پھر مطالبہ ہوا, آپ نے استعفیٰ نہیں دیا. اب یہ جے آئی ٹی کی 6 اراکین اعلیٰ ترین افسران, تحقیقاتی افسران کی رپورٹ میں بھی بہت سنگین قسم کے معاملات سامنے لائے گئے ہیں. وزیر اعظم کی طرف سے اب بھی ہے کہ استعفیٰ نہیں دینا. تو کل اگر یہ معاملہ نیب کو بھی رپورٹ ہو جاتا ہے, سپریم کورٹ اس کو خود فیصلہ نہیں کرتی, تو اگر نیب کو بھیج دیا جاتا ہے تو کیا وزیر اعظم جب ملزم نامزد ہو جائیں گے کیس میں تو کیا وہ استعفیٰ دے دیں گے, یا نیب کا ملزم بھی وزیر اعظم پاکستان ہو سکتا ہے؟
اچھا اب متیلا آپ کے سوال کے دو پہلو ہیں. ایک پہلو تو کہ جو اپوزیشن پارٹیز مطالبہ کر رہی ہیں تو وہ تو میں آپ کو تھوڑا سے پیچھے لے جاتا ہوں. پاناما کے آنے سے پہلے بھی مطالبہ کر رہی تھیں, کبھی کسی ریگنگ کے پریٹیکسٹ پہ, کبھی کسی دھرنے کے آؤٹ کم کے طور پہ. یہ مطالبہ تو بلا جواز پہلے دن سے موجود تھا. اب دیکھیں میں تو کریشن آف ووٹ ہوں, میں نے تو مینڈیٹ پرائم منسٹر کے نام پر خود یہ مینڈیٹ لیا ہے, تو میری تو ان کے ساتھ ایک اپنی وابستگی ہے جس کی بنیاد پر میری لائلٹی یہ ڈیمانڈ کرے گی کہ میں اس وقت تک اس پورے نریٹو کو درست تسلیم کروں گا جو پرائم منسٹر دے رہے ہیں, جب تک وہ میرے تمام شکوک و شبہات کو دور نہیں کرتا. ایز اے سین لیگل مائنڈ آئی ہیو سرٹن کوسچنز جو سپریم کورٹ جب اپنا فیصلہ کرے گی تو ابھی تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ ابھی بہت سارے ifs and buts ہیں. ٹھیک ہے, مجھے یہ بتائیں کیا نیب کا ایک نامزد ملزم وزیر اعظم پاکستان کے عہدے پہ برقرار رہ سکتا ہے؟ قانونی پوزیشن کیا ہے اس کیس کو اگر آپ ایک سائڈ پہ بھی رکھ دیں؟ نہیں دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ اگر تو سپریم کورٹ کے اندر یہ مقدمہ بھی جب جے آئی ٹی کی رپورٹ آ گئی ہے تو جے آئی ٹی کی رپورٹ کوئی حتمی چیز تو نہیں ہے, اس کی بنیاد پر سپریم کورٹ نے فیصلہ دینا ہے. نہیں ٹھیک ہے, میں اس کیس کو چھوڑیں, آپ اس کیس کو چھوڑ دیں. یہ بتائیں قانوناً کیا نیب کا نامزد ملزم وزیر اعظم رہ سکتا ہے؟ قانونی پوزیشن کیا ہے اگر یہ کیس نیب میں چلا جاتا ہے؟ متی اللہ یہ تو آپ مجھ سے چھوڑیں, کسی سے بھی آپ بات کریں گے تو اس میں کون کہہ سکتا ہے. اگر کل کو خدا نہ خواستہ پرائم منسٹر کے خلاف کوئی سٹرکچر آتی ہے تو میں نے تو میاں نواز شریف کے نام پہ ووٹ لیا ہے, سب سے پہلا بندہ میں ہوں گا جو چھوڑ کے چلا جائے گا کہ اگر میرے مینڈیٹ کی اتنی جو ہے اس کو سپریم کورٹ نہیں سمجھ رہی کہ جس شخص کے نام پر میں مینڈیٹ لے کر بیٹھا ہوں تو دین آئی ہیو گاٹ نو رائٹ ٹو بی دیر. یہ تو سوال ہی کرنے والا نہیں ہے بھائی جان. مطلب یہ ایک اصولی بات تو آپ نے کر دی کہ ایسا ہونا نہیں چاہیے. فیصل صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو کہ کیا اس رپورٹ کے بنیاد پر بھی, جیسے کہ عمران خان تو استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں مگر ملک صاحب کہہ رہے ہیں عمران خان تو شروع دن سے استعفیٰ مانگ رہے ہیں اور بہانے ڈھونڈ رہے ہیں, تو کیا یہ رپورٹ جو ہے کیا نواز شریف کو سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار آپ سمجھ رہے نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ بحیثیت پاکستانی شہری کے میرا یہ فرم بلیف ہے کہ میرے پرائم منسٹر کو اصولی طور پہ اپنے آپ کو قانون کے سامنے سبمٹ کرتے ہوئے ریزگنیشن دینا چاہیے, اور اگر وہ سرخرو ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد ان کے پاس سیاست کرنے کے آپشن ہے. 40 سال سے وہ 3 دفعہ پرائم منسٹر بھی ہو چکے ہیں, اس سے آگے پاکستان میں کوئی بڑا عہدہ نہیں. باوجود اس کے کہ ان کے خلاف مقدمہ نہیں درج ہوا, کوئی فرد جرم نہیں عائد ہوئی, آپ کہتے ہیں کہ اس جے آئی ٹی کی رپورٹ کے اوپر میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آئس لینڈ کا وزیر اعظم ہو, ڈیوڈ کیمرون ہو. آئس لینڈ کی تاریخ, ایک منٹ, امریکہ کی تاریخ, امریکہ کی کوئی تاریخ کسی نے بنائی نہ سر, کسی نے شروع تو کیا, وہاں پہ امپائر بھی نہیں ہوتے, کسی نے تو شروع کیا نا. تو یہ امپائر اب آپ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں ان کے سامنے جمہوریت میں یہ بھی ایک عجیب و غریب منطق سننے میں آئی کہ اگر آپ احتساب کریں گے تو جمہوریت خراب ہوتی ہے. جمہوریت تو نام ہی احتساب کا ہے. فوج کے خفیہ ادارے انویسٹیگیشن کرتے ہیں. اچھا یہ خفیہ اداروں پہ انہوں نے کیوں نہیں اعتراض کیا؟ دیکھیے متی آپ اگر ایک چیز اعتراض کرنا چاہ رہے ہیں کسی چیز کے اوپر تو جو پٹیشنر ہے جس کے اوپر یہ الزامات ہیں, اب یہ ایک چیزیں کرنے کا ٹائم ہوتا ہے, طریقہ کار ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ خود تو کچھ نہ کریں اور اخباریں میں خبریں چھپواتے رہیں. یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ سپریم کورٹ میں جب آپ نے یہ چیزیں وہاں پہ لے کے نہیں گئے تو پھر آپ یہ لیمٹ نہیں کر سکتے, آپ ان کے بہاف پہ لیمٹ نہیں کر سکتے. اگر میں سوال کر رہا ہوں نا, جی سر میں وہی فورن میڈیا میں میں عرض کرنا چاہنا چاہتا ہوں کہ جب میاں محمد نواز شریف اور ان کی فیملی نے, اب یہ خود اگر احمد وکیل ہوتے تو آئی تھنک بیٹر ہو جاتا. اب مجھے کیا لگ رہا ہے کہ انہوں نے یہ باتیں چھپائی ہوں گی اپنے لائرز کے ساتھ, نہیں بتائی ہوں گی, تو لیگل ایڈوائس بھی کنفیوز ہے. اب کل میں نے وہ ہیڈ لائن دیکھی کسی اخبار میں, انہوں نے کہا جی کہ وہ ویڈیوز اینڈ آڈیوز کو آپ کریں. آپ کو پتہ ہے 14 جون 2017 کو یہ سپریم کورٹ میں انہوں نے سی ایم فائل کی حسین نواز صاحب نے کہ جناب آڈیو ویڈیو کو ریکارڈ نہ کیا جائے اور ان کو جو ہے وہ روکے, اور سپریم کورٹ سے خود آرڈر لیا انہوں نے. بات یہ ہے کہ سر جب آپ نے کوئی چیز کرنی ہے تو یہ نہیں, لیکن اب ہو گیا تو پھر شفافیت اور پولیٹیکل ایڈوائس اینڈ لیگل ایڈوائس ویڈیو جاری ہونے پہ آپ کو اعتراض تو نہیں ہے نا؟ نہیں میرے خیال میں نہیں, مجھے تو پرسنلی دیکھیں جی میں تو انسٹرکشنز پہ کام کرتا ہوں. میرے کلائنٹ نے آئی تھنک آج ایک اس میں کی ہے پریس کانفرنس اور انہوں نے ویلکم کیا ہے, اور آڈیو ویڈیو کے خلاف یہ گئے
उन्होंने ऑर्डर लिया, जब नहीं माना तो फिर शफाफियत डिमांड्स के एक सांस में एट्रोपेट और वो क्या कहते हैं, स्टॉप होल्ड नहीं हो वो मतलब दे आर ट्राइंग टू ब्लो हॉट एंड कोल्ड इन द सेम ब्रेथ। ठीक है। बैरिस्टर साहब, बतौर कानूनदान आप क्या समझते हैं कि किसी किस्म की गवाही या बयानात जो जीआईटी के सामने दिए गए, क्या एक मुल्ज़म के पास, क्या एक रेस्पोंडेंट के पास ये हक है कि अदालत में जाके वो कहे कि जीआईटी ने मेरे बयान को गलत लिखा है या उस बयान से मुकर जाए? ये कानूनी हक है? देखें, ये जितने बयानात मेरे रिकॉर्ड हो गए, आपके लास्ट प्रोग्राम में ये बात हुई थी, आपने कहा था क्यों आप सामने आ गई चीज, उस वक्त आपने कहा था रिकॉर्डिंग क्यों कर रहे हैं, देन जैसे फैसल बता रहे हैं दे वेंट टू सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी हम कर सकते हैं, ठीक है। अब उसकी रिकॉर्डिंग है, मैंने आपको उस प्रोग्राम में भी कहा था कि रिकॉर्डिंग इसलिए है कि कल हुसैन नवाज कहेंगे जी मुझे प्रेशराइज किया गया, तो दिस इज ए गुड अपॉर्चुनिटी फॉर इसका मतलब है कि मुल्ज़िम का जब वीडियो फिल्म बन जाए फिर वो इनकार नहीं कर सकता, कानूनन इनकार ये नहीं बात में आप यू आर स्पेकुलेटिंग हियर, आप क्या कहना चाह रहे हैं? मेरा कहने का मकसद ये है, एक चीज पे उसका हक नहीं रहता, ये मेरे भाई बिल्कुल हक रहता है। देखें हमारे भाई जो लाहौर में बैठे हुए हैं, ही इज ए कॉम्पिटेंट लॉयर, ही हैज रेज्ड अ वेरी वैलिड पॉइंट। मेरा पॉइंट ये है, यहाँ सिर्फ बर्डन ऑफ प्रूफ और बंदा बात का इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, बर्डन ऑफ प्रूफ था कि जनाब आपकी प्रॉपर्टीज हैं लंदन में, आपने किन जराए से बनाई हैं, ये सिर्फ यही केस था। सुप्रीम कोर्ट के पास ये जेआईटी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई। लंदन के 4 फ्लैटों का केस, 4 फ्लैटों का केस था ना। बात ये हुई कि जी आप बताएं किन जराए से आपने ये पैसे, अब वो मती भाई आपके वकील ने माना कोर्ट में, नहीं बुखारी ने, कि 4 फ्लैटों के अलावा हम कुछ नहीं कह रहे। मुझे बात तो जस्ट वन लाइन, ये केस 4 प्रॉपर्टीज या 5 प्रॉपर्टीज का नहीं, ये पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की ऑनेस्टी का, यस ठीक है, लेकिन आपके वकील ने सुप्रीम कोर्ट में मती भाई मैंने केस के थ्रू साबित करना है कि उनकी डिसऑनेस्टी एंड ही हैज लाइड बिफोर द कंट्री एंड ही हैज लाइड बिफोर द कोर्ट। इशू सिर्फ मेरे भाई कोई भी नहीं था, सिंपल है ना। देखें ये इन्होंने जिक्र किया डेविड कैमरन का, डेविड कैमरन ने वेंट टू द हाउस ऑफ कॉमन्स, उन्होंने कहा जी ये मेरे जराए थे, ये मैंने काम किया है। ही वाज कॉट, डेविड कैमरन, मेरे भाई बात होती है ना, यूसुफ गिलानी, किनके ये कहना चाह रहे हैं वो कहां, ये मतलब तारीख देखें अपनी, आप डेविड कैमरन की मिसाल भाई आखिरी बात ये हो रही है, you've got to start from somewhere। बिल्कुल, somewhere, that's the point मलिक साहब, you got to start from somewhere। और ये केस लंदन के 4 फ्लैटों का नहीं, वज़ीर आज़म की ऑनेस्टी का है। तो आप नहीं समझते कि जेआईटी में जो नए मामलात सामने आए हैं, इसके वाकई इसके बाद तो एक संगीन सवाल खड़ा हो जाता है। देखिए मतिउल्लाह, हम तो इस बात के वाकिफ हैं कि प्रोडाज आए, एब्डोज आए, इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की वो जिनको आपने बहाल किया, आप सपोर्ट करते हैं जरदारी साहब के दौर में? जी सॉरी, जिनको आप इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को सपोर्ट करते रहे जरदारी साहब के दौर में? मैंने कभी ये गुनाह नहीं किया जी। नहीं, आपकी पार्टी, ये आपके पास फैसल बैठा होगा, आप काफी सारे गुनाहों में शामिल नहीं हैं, आप बाद में शामिल हुए। नहीं, आप इनको को मशवरा देते हैं। बात सुनिए, देखिए जी जी मलिक साहब, मैं पार्टी लाइन से हटकर भी, इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी एक ऐसा आदमी है जिसने इस सुप्रीम कोर्ट की वो दुर्गत बनाई है और इसका मुल्क के कवानीन का वो सत्यानाश किया है कि आज भी वो कफारा अदा करने की कोशिश, ये जो सारी आज जजमेंट्स और ये 184(3) की एक्सेप्टेंस है, इससे पहले क्या इस मुल्क का कानून इतना बड़ा मजाक था? अच्छा मलिक साहब, जल्दी से अब टाइम थोड़ा, ये बता दें, क्या ये सवाल अब वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ऑनेस्टी पे नहीं उठ गए जीआईटी की इस रिपोर्ट के बाद, और क्या इनके जवाब मिलेंगे? सर हम ये कह रहे हैं कि ये जो जेआईटी की रिपोर्ट है ये मोटिवेटेड विद मैलिस है, इसको हमारे लॉयर्स देख रहे हैं, इंशाल्लाह हम इसको निगेट करेंगे। मेरे लीडर इंशाल्लाह सुरखरू होकर निकलेंगे बाय द एंड ऑफ द डे, नहीं तो अवाम की जेआईटी तो खड़ी है सर। अवाम की जेआईटी खड़ी है, मगर अवाम की जेआईटी से पहले सुप्रीम कोर्ट भी अपना फैसला दे सकती है, और यकीनन आइन और कानून के अख्तियारात जो हैं उनके पास भी हैं। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया, एडवोकेट फैसल चौधरी, बैरिस्टर शोएब रज़ाक, मलिक अहमद खान। अवाम की जेआईटी तो अभी बहुत दूर है, मगर सुप्रीम कोर्ट ने 7 दिन का वक्त दिया है वज़ीर आज़म को कि वो वजाहत करें कि जेआईटी के अंदर जो मालूमात आई हैं और जो नए इल्ज़ामात आए हैं या दस्तावेजी सबूत आए हैं, उनके ऊपर उनकी क्या राय है। बात 7 दिन की है, और दोनों फ्रीकेन को सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट फिर कोई हतमी फैसला देगी। और यकीनी तौर पे एक मुश्किल वक्त है हुक्मरान जमात के लिए, और ये वक्त जितना भी तवील होता जा रहा है, मुश्किलात में इजाफा ही होता जा रहा है। अपना गिरबान से इतना ही। मतिउल्लाह जान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।